जब भी कोई इंसान दुआ मांगता है तो दुआ 3 सूरतों में से एक सूरत में बिल्कुल कबूल होती है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला बता रहे हैं हमें कि मैं बहुत ही करीब हूँ। जब कोई आपको नहीं देख रहा तो भी अल्लाह आपको देख रहा है। सवाल पूछा गया है कि हम दुआएं मांगते हैं तो वो दुआएं कबूल क्यों नहीं होती और दुआएं मांगने का सही तरीका क्या है। इसका मुख्तसर जवाब तो ये है कि आपकी हर दुआ कबूल होती है अल्लाह के यहाँ। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब भी कोई इंसान दुआ मांगता है तो दुआ 3 सूरतों में से एक सूरत में बिल्कुल कबूल होती है। एक, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसको वही चीज़ अता कर देते हैं जो उसने मांगी। दूसरा, उससे कोई आजमाइश टाल देते हैं। तीसरा, अल्लाह ताला उसका अजर उसको रोज़े महशर में अता करते हैं, और जब रोज़े महशर में बंदा उसका अजर देखेगा तो वो कहेगा कि काश मेरी कोई भी दुआ कबूल ना होती दुनिया में। ये जो आयत आपके सामने तिलावत की गई है, ये आयत नंबर 186 सूरतुल बकरा चैप्टर 2 होली कुरान का। इसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, वइज़ा सअलका इबादी, यानी मेरे बंदे आपसे सवाल करें मेरे बारे में तो उनको बता दें कि मैं करीब हूँ। वइज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी करीब उजीबु दावत दाई इज़ा दआनी, और मैं पुकारने वाले की पुकार सुनता हूँ जब वो मुझे पुकारता है। फल यस्तजीबु ली, तो उसे चाहिए कि वो मेरी ही इताअत करे। वल युमिनु बी, और मुझी पर ईमान रखे। लअल्लहुम यरशुदून, ताकि वो सीधा रास्ता पाए। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला बता रहे हैं हमें कि मैं बहुत ही करीब हूँ। जब कोई आपको नहीं देख रहा तो भी अल्लाह आपको देख रहा है। जब कोई आपके आंसू नहीं देख रहा तब भी अल्लाह देख रहा है। अल्लाह को सब मालूम है कि आपकी क्या ज़रूरतें हैं, आपकी क्या रिक्वायरमेंट है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला को सब मालूम है, पर अल्लाह चाहता है कि मेरा बंदा मुझसे मांगे और मैं उसको दूँ। रोज़ सुबह तहज्जुद के टाइम, जो फजर से पहले का टाइम, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के बारे में फरमाया जाता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला पहले आसमान पे तनज़्ज़ुल फरमाते हैं। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने रोज़ सेल लगाई हुई है हमारे लिए। अब आप पे और मुझ पे है कि हम उससे मांगें। हम उससे नहीं मांगेंगे तो हम अपना ही नुकसान करेंगे, और दुआ जो भी करें आपको लगता है शायद कबूल ना हो, लेकिन उसका फ़ायदा ही है, नुकसान कोई भी नहीं है। एक और जगह अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरह नमल में आयत नंबर 62 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, अम्मन युजीबुल मुस्तर्रा इज़ा दआऊ व यक्शिफुस सू, कि कौन है जो बेकरार दिल की पुकार सुनता है जब वो पुकारता है और उसकी तकलीफ दूर करता है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही है जो आपकी पुकार सुनता है और वो तकलीफ को दूर करता है। अम्मन युजीबुल मुस्तर्रा इज़ा दआऊ व यक्शिफुस सू, कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला चाहता है कि मेरे बंदे को मालूम हो कि उसने मुझी से मांगना है और मेरी ही इबादत करते हैं। सूरह फातिहा की जो सबसे मरकज़ी आयत है वो भी यही है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, कि हम सिर्फ तेरी और तेरी इबादत करते हैं और सिर्फ तुझसे मदद चाहते हैं। और बाकी भी जो सूरत फातिहा की आखिरी 3 आयत हैं वो भी यही हैं कि सबसे बड़ी दुआ तो यही है, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला से हम सबसे बड़ी चीज़ जो मांग सकते हैं वो हिदायत है। तो आपको और मुझे दिन में एक टाइम ज़रूर निकालना है, 15 मिनट, 20 मिनट, आधा घंटा, कि हम अपने रब से बातें करें, कि हमारे रब को हम बताएं कि अल्लाह तू अता कर, अल्लाह तू सबसे बड़ा देने वाला और मैं सबसे बड़ा फ़कीर, तू मुझको अता कर। तू ही है जिससे मैं मांग सकता हूँ, मैं तो किसी और के आगे सवाल नहीं कर सकता। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बहुत जगह ये बात बताई है। इसी तरह आप सूरह काफ चैप्टर नंबर 50 आयत नंबर 16, उसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं,
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، کہ ہم اپنے بندے کی شاہرگ سے بھی زیادہ قریب ہیں، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کی شاہرگ سے بھی زیادہ قریب ہے۔ تو آپ سوچ رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہیں اون پر آسمانوں میں ہے، اللہ کہہ رہا ہے میں قریب ہوں، اللہ کہہ رہا ہے میں آپ کی شاہرگ سے بھی زیادہ قریب ہوں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو ہر وقت دیکھ رہا ہے، ہر وقت سن رہا ہے، ہر وقت موجود ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا ہے، کہاں ہے، ہم آپ نہیں دیکھ سکتے، ہماری یہ آنکھ اس کا احاطہ نہیں کر سکتی، پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم کو ہر وقت دیکھ رہا ہے۔ اِنَّ رَبَّكَ لَبِالْمِرْصَادِ، کہ آپ کا رب طاق میں ہے، وہ ہر وقت آپ کو سرویلنس میں ہیں آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے۔ اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ روز محشر میں آپ کو بتائے گا کہ اس دنیا میں آپ کیا کیا کرتے تھے۔ تو ہمیں، آپ کو، سب کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دل کھول کے مانگنے کی ضرورت ہے۔ جو دل چاہے مانگے، اپنے رب سے مانگے۔ اللہ کہتا ہے میں اپنے بندے سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہوں، تو ماں سے تو کچھ بھی مانگ سکتے ہیں، تو رب تو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، تو اس سے تو سب کچھ مانگ سکتے ہیں۔ ماں آپ کے بارے میں جانتی ہے، تو اللہ تو سب کچھ ہی جانتا ہے آپ کے بارے میں، جو ماں بھی نہیں جانتی۔ تو اس سے مانگنے میں کیا شرمانا، کیونکہ دینے والا بھی وہی ہے، پوری مخلوق کو وہی پال رہا ہے، چرند پرند ہر چیز کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے علاوہ کوئی نہیں پال رہا، صرف ہمارا رب العالمین ہی پال رہا ہے۔ تو اس بارے میں ہمیں اسپیشل ٹائم نکال کے اس پہ محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص بھی حضرت یونس علیہ السلام کی دعا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ دعا پڑھ کر کوئی بھی دعا مانگے تو اس کی دعا رد نہیں کی جاتی۔ ایک اور جگہ فرمایا گیا ہے جب میرا بندہ مانگتا ہے یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، کہ اے زندہ، اے ہمیشہ قائم رہنے والے، ہم تیری رحمت کا سوال کرتے ہیں، ہم تجھ سے تیری رحمت کا سوال کرتے ہیں، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث۔ تو یہ اللہ کے نام پکار کے آپ اللہ سے مانگیں تو آپ کی کوئی دعا رد نہیں ہوتی۔ ایک اور جگہ فرمایا گیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا ان کی عادت تھی کہ جب وہ دعا مانگتے تھے تو وہ فرماتے تھے یا ذوالجلال والاکرام یا حیو یا قیوم۔ تو ہمیں اور آپ کو کیا شرمندگی ہے جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم کو یوں دعا مانگنے کا طریقہ سکھایا ہے۔ تو بس دل سے مانگے اور اپنے رب سے مانگے، اور کسی انسان کے آگے ہاتھ نہ پھیلائیں، جو مانگنا ہے اپنے رب سے مانگیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ۔ اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم۔